ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, ये ताज़ा सूरत-ए-हाल और पस मंज़र में अगर देखें तो इसराइल की तरफ से जो हालिया हमला हुआ है ईरान के ऊपर, इसकी क्या वजूहात हो सकती हैं? हैं ये एक बड़ा प्लान तरीके से ये अमेरिकन और इजराइल ने किया है। बहुत अच्छे से वो अक्टूबर से उसके ऊपर वर्किंग कर रहे थे। सही। आपने देखोगे ये अक्टूबर में भी ईरान पे एक हमला हुआ तो मिसाइल साइट्स को, डिफेंस सिस्टम को काफ़ी नुकसान पहुंचाया गया था। और उसके बाद पहले उन्होंने पूरी प्लान करके तैयारी ये की कि जो इनकी प्रॉक्सीज हैं ईरान की मिडल ईस्ट के अंदर, खासतौर पर हिजबुल्लाह है, हमास है, वो चीज़ें उनको उन्होंने काफ़ी नुकसान पहुंचाया, उनकी फाइटिंग कैपेबिलिटी को न्यूट्रलाइज किया। सही। फिर उसके बाद गाजा में जो कुछ हुआ आपके सामने, उन्होंने देखा कि मिडल ईस्ट की कोई रिस्पॉन्स नहीं है, मुल्क की कंट्रीज या वो खामोश लिप सर्विस कर रही हैं, देयर इज नो अदर एक्शन। इसको देखा गया। फिर उन्होंने अल्टीमेटली इसराइल अपने सीरिया पे अटैक किया, सीरिया पे जाकर टोटल उन्होंने कंट्रोल कर दिया। जी। और उससे फायदा ये हुआ इसराइल को और अमेरिकन को कि जो ग्राउंड सपोर्ट मिसाइल की जाती थी हिजबुल्लाह को, हमास को, वो वहाँ से जानी बंद हो गई। और सही। फिर आई सेड नॉट दैट इज द राइट टाइम एंड ईरान टोटली आइसोलेटेड। सही। और इस कंडीशन में आने के बाद उन्होंने अब आके नेगोशिएशन भी की और वो भी असल में स्टार्ट किया, बिकॉज जो कंडीशन थी उसे लगता था कि वो बात बन नहीं सकती। जी जी। इसी दौरान में इसराइल ने प्लान करके अटैक किया, बट ईरान शुड हैव अंडरस्टूड कि दे ही हैड बीन कॉर्नर्ड मुल्क को, और इस तरीके से किया नेगोशिएशन, या तो वो कुछ उसका हल निकाल दे जी जी। या वो डिप्लोमेटिक कंफ्लिक्ट करते, चाइना रशिया को कॉन्फ्रेंस में लेते। बाकी तो खाली कीलर बच्चों ने फायदा कोई नहीं है। सही। अल्टीमेटली अपने बड़े कमांडर की मरवा दिए, अपनी साइड को भी नुकसान पहुंचाया, और सही। दे नॉट, आई डोंट थिंक दे आर पोजीशन टू रिटेलिएट जी प्रॉपर्ली। जी। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, आप क्या समझते हैं कि एक महदूद कार्रवाई होगी या कोई खुदा न खास्ता किसी लंबी जंग की तरफ चला जाएगा मामला? देखें, इसराइल इज वेरी क्लियर, उनका फेज वन है, लेकिन हम इसको लॉन्ग वॉक दें तो अभी वो आहिस्ता आहिस्ता इनके जो एयर बेसिस हैं वहाँ पर भी अटैक कर रहे हैं। उन्होंने इनके डिफेंस सिस्टम को न्यूट्रलाइज कर लिए, तो दे नो देयर ईरान इज नॉट इफेक्टिव। इट्स ओनली इनकी मोबाइल टेक्नोलॉजी है, बिजनेस तो उसको डिपेंड्स वो कितना इस्तेमाल करते हैं। बहुत ईरान भी हाइपरसोनिक मिसाइल जो बहुत ही स्पीड से होते हैं और लोग नीचे जाते हैं, डिटेक्ट करना मुश्किल होता है, बट दे वांट यूज इट। बट द सही। प्रॉब्लम इज कि अगर वो यूज करेंगे तो इसराइल अमेरिकन सपोर्ट के साथ बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा। तो बेसिकली उनके टारगेट दो हैं। सही। नंबर वन, इनकी सारी न्यूक्लियर साइट को न्यूट्रलाइज कर दें। जी। नंबर टू, इनकी मिलिट्री लीडरशिप को उन्होंने काफ़ी नुकसान पहुंचाया, ताकि अल्टीमेटली वो पोलिटिकल लीडरशिप को चेंज ला के मॉडरेट यहाँ पर हुकूमत बनाए और जो परमानेंट थ्रेट है उसको ख़त्म कर दें। सही। तो आज जो हमला हुआ है इसराइल की तरफ से, तो ये कहा जा रहा है कि ईरान की जोरी जो फैसिलिटीज़ है उनके ऊपर हुआ है, तो आप क्या समझते हैं कि कोई किस हद तक नुकसान हुआ है ईरान को? देखिए, ईरान को काफ़ी नुकसान किया है और ये नज़र आ रहा है कि वो और भी करेंगे। दे आर सही। नॉट स्टॉपिंग इट हियर, दे इसको आगे कंटिन्यू नजर आ रहा है करते हुए, और वो वेरी बेसिस पे जा रहे हैं। उन्होंने काफ़ी और साइट दी हैं, खास नतंज का जो एरिया है जो सबसे इम्पोर्टेंट है, वहाँ भी वो गए हैं। उन्होंने काफ़ी सही। नुकसान करने की कोशिश की है, लेकिन अभी भी कुछ साइट्स हैं अवेलेबल। जब भी अमेरिकन प्रेसिडेंट ने उनको ये ऑफर की कि चाहे नेगोशिएट करें, वहाँ की बात करें, बिफोर वी लूज एवरीथिंग। सही। और यही वो बात करें कि आपने लीडरशिप खरीद हमने ख़त्म कर दी है, आपके सही। साइट को कमजोर कर दिए, आपके डिफेंस सिस्टम को हमने मुकारा कर दिए। जी जी। इसलिए नॉट थिंग बेटर कि इसमें रशिया, चाइना जैसे वोट फॉर एग्जाम्पल देखने के खिलाफ चुनाव सही। वहाँ पर बैठ कर पास बैठ कर कोई नेगोशिएशन नहीं करेंगे। अदरवाइज थिंग आर गेटिंग वर्स वर्स समझ लीजिए। सही। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, जिस तरह इसराइल ने ईरान की जोरी जो एसेट्स है उसके ऊपर हमला किया, तो इससे कोई खुदा न खास्ता ताबकारी फैलने का तो कोई खदशा नहीं हो सकता? देखें, यही वो अभी इंटरनेशनल कम्युनिटी कमीशन की बात है, अभी तक तो कोई उनको वहाँ पर ऐसी लीकेज नजर नहीं है, जी। लेकिन इट इज क्वाइट लाइकली हो भी सकता है। तो इसलिए अब ये डिपेंड करता है कि ये इसके बारे में इट्स नॉट ओनली ईरान, तो इसराइल को भी फर्क पड़ेगा। सही। इसलिए आई थिंक दे विल बी वेरी केयरफुल कि उन्होंने कौन सी एरिया को डैमेज करना है, कौन सी एरिया को नहीं करना है, तो ये उसको केयरफुली उसको बात करना है। अच्छा। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, ये खित्ते पे क्या इसके असरात मुरतब हो सकते हैं, खासकर मशरिक़ वस्ता के ऊपर ईरान इसराइल जो कशीदगी पैदा हो गई है? लेकिन इससे एक तो ये कि अब ईरान को ये सोचना है कि वो क्या सिर्फ इसराइल के साथ के ऊपर ही टारगेट करेगा,
یا وہ امریکن ایسٹ جو مڈل ایسٹ کی ان کے اوپر کرے گا. صحیح. اگر ایران یہ غلطی کرتا ہے کہ وہ مڈل ایسٹ کے اندر جس کا قطر ہے، سعودی جی عرب ہے اور ممالک ہیں جا کے وہاں جہاں پر بحرین، کویت، جہاں پر امریکن ایسٹ ہے وہاں اٹیک کرتا ہے جی تو جی اس سے بہت نقصان ہوگا. اس سے یہ ہوگا کہ امریکن سے ڈائریکٹ کنفرنٹیشن ہو جائے گی. ابھی امریکن ڈائریکٹ انوالو نہیں ہے، وہ آئی ایم شیور کہ 100% سپورٹ کر رہے ہیں صحیح. ویپن ملٹری پلاننگ کے لیے اسرائیل کے لیے. پھر وہ ڈائریکٹ انوالو ہوئی جاتی مور کروشل اینڈ ڈینجرس. اور اس کے ساتھ ساتھ آئل کی پرائسز بہت زیادہ ہائی چلی جائیں گی. ابھی یہ صحیح. $8 چلی گئی ہے. تو یہ دیکھیں گے کہ ایران کو چاہیے تھا کہ اس کو پہلے سے نیگوشیٹ جب ہو رہی تھی وہاں لیوریج لے لیتا اور اتنا اپنا نیوکلیم کو گریڈ پہ لے کے رکھتا. اس کو ریئیکٹر استعمال کرتے تھے بٹ ناٹ ویپن گریڈ میں جاتا. جی ٹھیک ہے. اچھا بریگیڈیئر صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایران اور اسرائیل کے درمیان ابھی یہ جو ایک جنگ شروع ہو گئی ہے تو اس میں ایران کا اور اسرائیل کا فوجی مقابلہ کیسا ہے؟ کیا ایران اسرائیل کا مقابلہ کر پائے گا فوجی لحاظ سے؟ دیکھیں اٹ از ناٹ اے کنوینشنل وار چلانے دیں گے. فوجوں تو کم ملکیں جن میں جاتی نہیں ہیں. بیسکلی اٹ از ناؤ ایئر فورس ڈونیشن وار اور اس کے بعد میں بات. صحیح. اس میں امریکن اور کا ایران مقابلہ پر ابھی نظر آ گیا. جس طریقے سے 200 اطراف گئے ہیں انڈین ایران کے ڈیپ ٹارگیٹ میں جا کر کو تباہ کیا ہے. آئی ایم شیور کہ وہاں پر ڈیفینس سسٹم کے لگے ہوں گے، سب چیزیں کی ہوں گی. انہوں نے یوٹیلائز کیے، جیمنگ کیے جیسے پاکستان ایران انڈیا نے کیا تھا. ویسے وہ تمام حربے استعمال کیے ہیں، پورے ڈیپ پلاننگ تک گئے ہیں اور انہوں نے اس سے کافی کامیابی حاصل کی ہے. صحیح. اس لیے ایران کو اب یہ سوچنا ہے. دیکھیں ان کی پبلک کا بڑا پریشر ہوگا. ایران مائٹ ہیو ٹو گو فرام ملٹری ٹارگیٹ آف اسرائیل. ایران کو غلطی نہیں کرنی چاہیے کہ اسرائیل کے سیولی ٹارگیٹ پہ جائے بیکاز دین صحیح. اٹ ول بی آل اوپن فار اسرائیل ٹو گو آؤٹ فرام ملٹری. اسرائیل سینگ کہ ہم ایران کی پبلک سے ہمیں کوئی تعلق نہیں ہے. ہمیں پرابلم صرف ایران کی نیوکلیئر سائٹ سے، جی ان کی بالکل ملٹری لیڈرشپ سے اور ان کی سول لیڈرشپ سے. صحیح. تو یہاں تک بات رہتی ہے وہ کنٹرول میں بھی بننے کی کافی حد تک آگے بات. صحیح. بٹ آئی تھنک اوور دیکھا جائے تو اگر امریکن اسرائیل کے ساتھ تو پھر ایران کم. صحیح. اچھا بریگیڈیئر صاحب، ایران کے پاس کوئی ایسے کون سے بیلسٹک میزائل ہے جس سے وہ اسرائیل کو ڈائریکٹلی ہٹ کر سکتا ہے؟ لیکن جو انڈیجنس ہائپرسونک میزائل ہیں جو کہ 5-6 میکس اسپیڈ پہ جاتے ہیں، جو بہت ہی اسپیڈ سے ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ وہ ایک بہت زیادہ نقصان بھی کر سکتے ہیں اور ڈیفینس سسٹم کو بریک کر سکتے ہیں. بٹ آئی ڈونٹ نو وائی ایران ہیز ناٹ لانچ سو فار. ڈیپینڈ کرتا ہے یہ یا تو لاسٹ یہ ان کے پاس ہے ایفرٹ کیا، اگر دیکھیں گے بہت خراب ہوتے ہیں کچھ کریں گے. اور یو نیور نو کہ ایران کے پاس کہیں نہ کہیں انہوں نے اتنا نیوکلیئر ویپن یا اپنی ون آڈ سسٹم ڈیولپ کر لی اور جو کہ اچانک وہ جو کہتے ہیں کہ ہم خطرناک نتائج کے لیے ذرا تیار کے ویری ڈینجرس فار دی ملٹری فار دا فیوچر. جی ٹھیک ہے. جی بریگیڈیئر صاحب، آپ کا بہت شکریہ. آپ نے ہمیں تفصیلات فراہم کی اسرائیل جنگ کے حوالے سے، آپ نے ہمیں وقت دیا. جنرل صاحب، بریگیڈیئر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اسرائیل کی طرف سے جو ایران کے اوپر حملہ کیا گیا بیسیکلی اس کے مقاصد تو یہی ہے کہ ایران کے جو جوہری تنصیبات ہیں ان کو ختم کیا جائے، ان کا خاتمہ ہی اصل میں اسرائیل چاہتا ہے. لیکن ایران بھی جو ہے وہ مکمل طور پر جوابی حملہ کرنے کے لیے تیار ہے اور وہ بھی جیسے ڈرونز کے ذریعے اور بیلسٹک میزائلوں سے اسرائیل کو ہٹ کر سکتا ہے. تو ناظرین، اسی کے ساتھ یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا. حاضر ہوتے چھوٹے سے وقفے کے بعد.